आप सब पर सलामतियों, मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, एक डेवलपमेंट हुई और डेवलपमेंट अपेक्स कमेटी के इजलास के अंदर हुई कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम शुरू किया जाएगा और दहशतगर्दों की सरकूबी के लिए शुरू किया जाएगा कि हालिया दहशतगर्दी की जो लहर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जन्म ली है, तो उस पर वो फ़ाजी ऑपरेशन किया जाना है जिसका नाम ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम है। और अपेक्स कमेटी के इजलास में इसका फैसला किया गया जिसमें चारों सूबाई वज़रा मौजूद थे, वज़राए आला, और वफाकी वज़रा भी मौजूद थे, आर्मी चीफ़ भी मौजूद थे उस इजलास में। और कल उसकी मंजूरी दी गई और आज पार्लियामान में जब उसकी बात हुई तो वॉकआउट कर गई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और उसने कहा कि हम इसकी हिमायत नहीं करते। और दूसरी तरफ बातें ये होना शुरू हुई कि खैबर पख्तूनख्वा की जो नुमाइंदा जमातें हैं वो दो हैं, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम फ़े। तो 99% नुमाइंदगी उन्हीं की है। तो अगर उन दोनों जमातों को लूप में नहीं लिया जाता तो फिर सवाल जो है वो उठाएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग हवाला देते हैं कि जब ऑपरेशन करना हो किसी का भी, तो उस ऑपरेशन से पहले एक दस्तखत करवाए जाते हैं कि चलें ये मरीज़ या उसके लवाहिकीन के कि आप इन टर्म्स एंड कंडीशंस पर राज़ी हैं, क्योंकि ऑपरेशन के दौरान कुछ भी हो जाता है तो फिर आप राज़ी हैं। तो वो जो रज़ा है वो उनकी हासिल की जाती है जो वहाँ के लोग हैं। तो उनके मुताबिक उनका राजीनामा इसके अंदर मौजूद नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी इस ज़मन के अंदर बयान दिया और उन्होंने इसकी हिमायत नहीं की। और फिर एक तरफ हमने ये देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो एक दूसरे से इख्तलाफात के शिकार हुई बैठी थी, उन्होंने पीएमएलएन ने पीपीपी की कुछ तजावीज़ मान ली हैं। वो तजावीज़ क्या है? वो बजट से मुतल्लिक नहीं है, वो तहरीरी मुआहिदा जो था वो उससे मुतल्लिक थी। जो उनका तहरीरी मुआहिदा हुआ था जिसमें बहुत सारी चीज़ें, यानी लॉ ऑफिसर्स जो तैनात किए जाने हैं, बल्दियाती इलेक्शन जो होने हैं, बल्दियाती नुमाइंदों को जो हकूक देने हैं, वो उस ज़मन में है। बजट का उससे कोई ताल्लुक नहीं है, यानी पुराना रोना रोया जा रहा है। और उन दोनों ने कर लिया इकट्ठ, वो इकट्ठे, और उधर से मौलाना फजलुर रहमान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात के साथ बैठ के ये बात कर ली और उन्होंने कहा कि पार्लियामान के अंदर अपोजिशन का किरदार सही तरीके से अदा किया जाएगा। अब जब उनकी तरफ से ये फैसला हुआ है तो फिर जो सारी चीज़ें हैं उसमें हमें ये देखना है कि क्या बनेगा। अब जो देखना है कि क्या बनेगा इस ज़मन के अंदर, ये क्या तकसीम होगी, क्योंकि इस मौके के ऊपर हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते ज़्यादातर तकसीम के। अब बहुत सारे लोग इस पे भी बातें करते हैं कि ये ऑपरेशंस क्यों होते हैं, तो इसकी मैं एक तफसील बता देता हूँ कि अमरीकी वार ऑन टेरर 11 सितंबर 2001 के बाद पाकिस्तान में होने वाले जो फौजी ऑपरेशंस हैं उनकी जो तादाद है, एक फ्रीडम हुआ था 2001-2002 में ऑपरेशन, तो उसके अलावा एक ऑपरेशन मीज़ान हुआ था 2002 से 2006 तक, फिर ऑपरेशन ज़लज़ला था 2008 में, फिर ऑपरेशन सिराते मुस्तकीम था 2008 में, फिर ऑपरेशन ज़रबे कलीम था 2008 में, फिर ऑपरेशन शेर दिल था, ऑपरेशन राह हक था, ऑपरेशन राह राज था। ये 2007 से 2009 के दरमियान हुए हैं। फिर 2009 में ऑफेंसिव ऑपरेशन हुआ था खैबर पास। फिर ऑपरेशन राह निजात हुआ था 2009 से 2010 में। फिर ऑपरेशन ज़रबे आहिम हुआ 2014 में राजनपुर के कच्चे में छोटू गैंग के खिलाफ। फिर ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब हुआ जो एक तवील ऑपरेशन था 2014 से 2016 तक। फिर उससे तवील ऑपरेशन खैबर हुआ 2014 से 2017 तक। खैबर एजेंसी में 4 फेज के अंदर ही हुआ था, खैबर 1, खैबर 2, खैबर 3 और खैबर 4 में। फिर उसके बाद ऑपरेशन रद्दुल फसाद हुआ 2017 से ताहाल, और फिर ऑपरेशन अज़म इस्तेहकाम 2024 से शुरू होते जा रहा है। जो नए शुरू होने वाले ऑपरेशन से पहले वाले तमाम ऑपरेशन हैं वो कामयाबी और दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे के दावे के साथ ख़त्म किए गए थे। तो अभी ये जो नया ऑपरेशन है, इस ऑपरेशन पे तमाम लोगों को लूप में लेने की ज़रूरत है, ताकि मुस्तकबिल में हमने अभी तक जो माजी हम अपना देखें, हमने बहुत से जवानों की ज़िंदगियाँ गंवाई हैं, माजी से लेके अब तक हमने बहुत से लाशें उठाए हैं। तो हम अब मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि हम खित्ते में मज़ीद ऐसे किसी अनरेस्ट का सामना कर सकें कि जो मज़ीद हवा दे सके। बहुत सारे लोग ये भी क्लेम करते हैं कि खून का एक कतरा बहाए बगैर भी ये ऑपरेशन किया जा सकते हैं। अब उनके दावे किस हद तक कारगर साबित होते हैं, ये एक सवाल है। दूसरी बात, अगर यहाँ पे बजट सेशन के इजलास के हवाले से देखें तो कल एक जो मस्ती खेल साहब ने जुमला अदा किया, मैं उसकी मजम्मत करता हूँ कि पार्लियामान के ऐवान के अंदर खड़े होकर आपके लाख इख्तलाफ सही किसी से, कोई जिस तरह का मर्जी शख्स हो, लेकिन इस तरह का जुमला इस्तेमाल नहीं होना चाहिए कि जहाँ पे आपके वो अल्फाज कार्रवाई का हिस्सा बने हों। लेकिन ये कोई पहला वाक़या नहीं है। इससे पहले तारिक बशीर चीमा साहब, उससे पहले जमशेद दस्ती साहब, उससे पहले फैसल सालेह हयात साहब, यानी एक लंबी फहरिस्त है, 30 से ज़ायद अराकीन हैं कि जो इन असम्बलियों में जिनकी रुकनीत जो थी उसको मुअत्तल किया गया था। 30 से ज़ायद अफराद मुख्तलिफ अदवार के अंदर।
یعنی اس طرح کے الفاظ استعمال کیے جاتے رہے اور پھر ان کی رکنیت کو معطل کر کے ایک ٹرینڈ سیٹ کیا جاتا رہا. جس جماعت سے بھی مرضی تعلق ہو، وہ جتنی بھی پسی ہوئی کیوں نہ ہو، اس طرح کے الفاظ آپ کے پاس بہت سارے الفاظ ہیں محتاط انداز میں. مجھے حیرت اس بات پہ بھی تھی کہ خواجہ آصف صاحب کے بہت ساری زبان الفاظ سے مجھے اختلاف ہے، ان کی سیاست سے بھی اختلاف ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ میں پارلیمان کے ایوان میں کھڑا ہو کے ان کے بارے میں یہ بات کروں. ہاں میرے پاس اور بہت سے الفاظ ہیں، میں کنج فہم، کم علم انہیں کہہ سکتا ہوں، میں انہیں دوسروں کی صحبت میں رہنے والا اور ایسے لوگوں کی صحبت میں رہنے والا کہ جو پاکستان کی بقا کے لیے نہیں سوچتے، میں ایسے بھی الفاظ استعمال کر سکتا ہوں، لیکن اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کروں. دوسروں کے کندھوں پہ سوار ہو کے آنے والے آپ اس طرح کے الفاظ استعمال کریں. لیکن یہ جو گلی محلوں کی سیاست اور تھڑے کی سیاست اور پارلیمان کی سیاست، اس میں بنیادی فرق ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں نے اسے انجوائے بھی کیا اس لفظ کو، تو اس جملے کو انجوائے کیا. تو میں پارلیمان کے تقدس کی پامالی پہ کچھ شرمندہ ہوں. دوسری بات یہ کہ حیرت انگیز طور کے اوپر جب جماعتوں کے سربراہ بجٹ اجلاس سے بائیکاٹ کرتے ہیں، یعنی ایک قسم کا بائیکاٹ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے اس پورے سیشن سے رخصت کے لیے درخواست دی اور قبول بھی ہو گئی، یعنی وہ سیشن میں آنا ہی نہیں چاہتے. حمزہ شہباز صاحب نے بھی مستقل غیر حاضری کی درخواست دی، وہ بھی منظور ہو گئی. یعنی یہ لیول ہے ایک ایسی جماعت جو وفاقی حکومت کی حصے دار ہے، بلکہ ان کے اپنے وزیر اعظم ہیں، اپنے وزیر اعلیٰ ہیں، اپنے وزراء ہیں اور اپنا ان کا سپیکر ہے، لیکن وہ جماعت کے سربراہ رکن پارلیمان بھی ہیں. وہ جماعت کے سربراہ اپنے بارے میں یہ بھی تشہیر کرواتے رہے ہیں کہ میاں جدو آوے گا تو لگ پتا جاوے گا. وہ اپنی جماعت کے بارے میں یہ بھی تشہیر کرتے رہے ہیں کہ میاں صاحب کے آنے سے پاکستان کی تقدیر بدل جائے گی، اور وہ یہ بھی تشہیر کرتے ہیں کہ ہم ہی پاکستان کی تقدیر تبدیل کرنے والے. لیکن پاکستان کا ایک سالہ بجٹ پیش ہو رہا ہے اور اس بجٹ اجلاس میں وہ شرکت نہیں کرنا چاہتے، اور انہوں نے درخواست وہاں پہ دائر کر دی ہے کہ مجھے اس سے حاضری سے استثناء دیا جائے. میں حاضر نہیں ہو پاتا. یعنی آپ عوام کے مفاد کے بارے میں باتیں، آپ عوام کے ایک سال کے مستقبل کے بارے میں بات، آپ عوام کے حقوق کے لیے، آپ عوام کی اشیاء خورنوش کی خریداری میں کس حد تک اتار چڑھاؤ ہو سکتا ہے، عوام پہ کتنے ٹیکس لگ سکتے ہیں، عوام کے لیے کتنے ترقیاتی فنڈز ہو سکتے ہیں، اس بحث میں جانا ہی نہیں چاہتے. آپ اس بحث کا حصہ ہی نہیں بننا چاہتے، آپ اس ایوان میں بیٹھنا ہی نہیں چاہتے. یہ سنجیدگی ہے، یہ ان کا ایم ہے، یا یہ نیریٹو ہے کہ ملک کی بڑی جماعت کا دعویٰ تو آپ ہی کر رہے ہیں، کیونکہ آپ یہ کہتے ہیں وفاقی حکومت میں آپ ہیں، اور ملک میں مقبول ہونے کا دعویٰ بھی آپ ہی کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ اسمبلی اجلاس میں شرکت نہیں کرنا چاہ رہے. ہاں آپ رائے ونڈ کے اندر بیٹھ کے تمام وزراء کو وہاں پہ بلا کے اس اجلاس کی صدارت ضرور کر سکتے ہیں، آپ وہاں پہ حکمت عملی کو ضرور ترتیب دے سکتے ہیں، لیکن آپ پارلیمان کے ایوان میں نہیں جانا چاہتے، وہاں پہ بیٹھ کے بات چیت نہیں کرنا چاہتے، اس سفارشات کا حصہ نہیں بننا چاہتے، وہاں پہ اپنی تجاویز نہیں دینا چاہتے، دوسروں کی باتیں نہیں وہاں پہ سننا چاہتے. یہ ہے سنجیدگی، اور یہ سنجیدگی کا عنصر ہے جو پاکستان کے بارے میں فیصلہ ہونا ہے کہ پاکستان میں کس حد تک آگے بڑھا جا سکتا ہے، کہاں پہ کیا لوپ ہولز ہیں. یہ آپ کے معاملات ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کو تو رام آپ نے کر لیا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آپ نے عوام کو رام کیا ہے؟ آپ وہاں پہ بیٹھ کے، یعنی پھر آپ یہ مانتے ہیں کہ یہ بجٹ عوامی نہیں ہے، اور یہ عوامی بجٹ نہیں ہے، وہاں پہ جا کے بیٹھیں گے لوگ، باتیں کریں گے، اپوزیشن واویلا مچائے گی، وہاں پہ کچھ ہنگامہ ہو جائے گا، اس لیے آپ نے اس سے حاضری سے استثناء لے لی. آپ کی طبیعت بھی خراب نہیں، ماشاءاللہ آپ حشاش بشاش ہیں. آپ یعنی پاکستان مسلم لیگ نون کے آپ دوبارہ سے صدر بھی منتخب ہو چکے ہیں، آپ تمام تر انتظامی امور جو ہیں پارٹی کے وہ بھی چلا رہے ہیں، سیاسی امور کے اوپر بھی گہری نظر رکھ رہے ہیں، دوسروں کو مشورے بھی دے رہے ہیں، لیکن کم از کم میاں صاحب جانا تو چاہیے تھا، پارلیمان میں بیٹھنا تو چاہیے تھا، جمہوریت کو فروغ تو دینا چاہیے تھا، کم از کم عوام کے زخموں پہ نمک چھڑکنے کی بجائے اس کے اوپر مرہم رکھنے کی تھوڑی سی تو تگ و دو کرنی چاہیے، لیکن وہ ہوتی دکھائی نہیں دیتی. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.